26 दिसंबर 2007 वो रात जब बेनज़ीर भुट्टो एक लॉन्ग ड्राइविंग के बाद इस्लामाबाद के जरदारी हाउस पहुंची तो वो बहुत थक चुकी थी। लेकिन आईएसआई के सरबराह मेजर जनरल नदीम ताज का पैगाम इन तक पहुंचता है कि वो एक अहम काम के लिए इनसे मिलना चाहते हैं। साबिक वजीर आजम बेनज़ीर भुट्टो ने फैसला किया कि वो 2 घंटे सोएंगी और रात गई नदीम ताज से मुलाकात करेंगी। ये मुलाकात रात 1:30 बजे हुई और बेनज़ीर के अलावा इनके सलामती के मुशीर रहमान मलिक भी इसमें शामिल थे। नदीम ताज ने इन्हें बताया कि इस दिन कोई इन्हें कत्ल करने की कोशिश करेगा। आईएसआई के सरबराह मेजर जनरल नदीम ताज को अपने ज़राए से इतना यकीन था कि वो खुद देर रात बेनज़ीर की इस्लामाबाद रिहाइश गाह पहुंचे थे। ये सुनते ही बेनज़ीर को शुबा हुआ कि नदीम ताज कहीं इन पर अपने प्रोग्राम को मनसूख करने के लिए दबाव तो नहीं डाल रहे। इन्होंने ताज से कहा कि अगर आप इन खुदकुश बमबारों के बारे में जानते हैं तो आप इन्हें गिरफ्तार क्यों नहीं करते। ताज ने जवाब दिया था कि ये नामुमकिन है क्योंकि इससे इनके वसाइल का राज अफशां हो जाएगा। इस पर बेनज़ीर ने कहा कि आप मेरी सिक्योरिटी में इजाफा करें, आप ना सिर्फ मेरी बल्कि मेरे लोगों की हिफाजत को भी यकीनी बनाएं। आईएसआई के सरबराह ने वादा किया था कि वो इसके लिए अपनी पूरी ताकत लगा देंगे। लेकिन इसके बावजूद भी बेनज़ीर पर हमला आखिर क्यों हुआ? तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको तमाम राजों की हकीकत बताएंगे और आपको समझाएंगे कि आखिर इसमें कौन शामिल था और बेनज़ीर का कत्ल कैसे हुआ। बेनियट जॉन्स लिखते हैं कि बेनज़ीर जब जनरल ताज से मिल रही थी, इनके कातिल इनके कत्ल की हतमी तैयारी कर रहे थे। आधी रात के बाद तालिबान हैंडल्स नसरुल्लाह 15 साल के 2 बच्चे बिलाल और इकरामुल्लाह के साथ रावलपिंडी पहुंच चुका था। इसी दौरान तालिबान के 2 दूसरे अरकान हसनैन गुल और रफाकत हुसैन रावलपिंडी के लियाकत बाग का मुआयना कर आए थे, जहां बेनज़ीर भुट्टो को शाम को जलसे से खिताब करना था। इस वक्त पुलिस पार्क के तीनों गेट पर मेटल डिटेक्टर लगा रही थी, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था क्योंकि मंसूबा ये था कि बेनज़ीर पर हमला किया जाएगा जब वो जलसे से वापस जा रही होंगी। ये दोनों अफराद वहां से मुकम्मल तौर पर मुतमईन होकर वापस आए और बिलाल को कुछ कारतूसों के साथ पिस्तौल और इकरामुल्लाह को एक हैंड ग्रेनेड दिया। हसनैन ने बिलाल को मशवरा दिया कि ट्रेनर के जूते के बजाय कुछ और पहने क्योंकि अफवाज को ये सिखाया जाता है कि जहादी मखसूस जूते पहनते हैं और वो इन्हें शक व शोबे में पकड़ सकते हैं। बिलाल ने मशरे के बाद जूते की जगह चप्पल पहन ली। नमाज पढ़ने के बाद हसनैन बिलाल को इस गेट तक ले गए जो इनके ख्याल में बेनज़ीर इस्तेमाल करने वाली थी। बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल की तहकीकात करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की इंक्वायरी कमीशन के सरबराह और बाद में गेटिंग ओए मर्डर नामी किताब लिखने वाले हिराल्डो मेन्यूज लिखते हैं, 27 दिसंबर की सुबह बेनज़ीर सुबह 8:30 बजे बेदार हुई। 9 बजे इन्होंने नाश्ता किया। 2.5 घंटे बाद वो अमीन फ़हीम और पीपल पार्टी के साबिक सेनेटर के साथ अफ़गान सदर हामिद करज़ई से मिलने गई। करज़ई इस्लामाबाद के सरीना होटल की 4थी मंजिल पर ठहरे थे। 1 बजे वो जरदारी हाउस वापस आईं। इन्होंने खाना खाया और शाम को अपने साथियों के साथ लियाकत बाग में दी जाने वाली तकरीर को हतमी शक्ल दी। सहपहर को बेनज़ीर गाड़ियों के काफले में लियाकत बाग के लिए रवाना हो गई। इस काफले में सबसे आगे टोयोटा लैंड क्रूजर में पीपल पार्टी के सिक्योरिटी के सरबराह तौकीर कायरा थे। इनके बिल्कुल पीछे बेनज़ीर की सफ़ेद रंग की लैंड क्रूजर थी और दोनों तरफ कायरा की 2 और गाड़ियां चल रही थीं। इन गाड़ियों के पीछे जरदारी हाउस के 2 टोयोटा वीगो पिकअप ट्रक चल रहे थे। इनके पीछे जरदारी हाउस की सियाह मर्सिडीज बेंज थी जो बुलेट प्रूफ थी और ज़रूरत पड़ने पर बेनज़ीर इसे बैकअप गाड़ी के तौर पर इस्तेमाल कर सकती थी। बेनज़ीर की कार में सामने वाली सीट पर इनके ड्राइवर जावेद रहमान और दाएं जानिब सीनियर सुपरिटेंडेंट पुलिस मेजर इम्तियाज हुसैन बैठे थे। दरमियानी नशिस्त पर बाएं तरफ पीपल पार्टी के सीनियर रहनुमा मखदूम अमीन फ़हीम, वस्त में बेनज़ीर और दाएं जानिब बेनज़ीर की पॉलिटिकल सेक्रेटरी नाहिद खान बैठी थी। 2:15 पर बेनज़ीर का काफिला फैज़ाबाद जंक्शन पहुंचा, जहां से इनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट पुलिस पर आ गई।
2:50 पर بے نظیر کا قافلہ دائیں موڑ کر مری روڈ لیاقت روڈ موڑ پر آ گیا اور لیاقت باغ کے VIP پارکنگ ایریا کی طرف بڑھنے لگا۔ اسی وقت بے نظیر کھڑی ہوئیں اور ان کے لینڈ کلوزر کی چھت سے ان کا چہرہ ظاہر ہوا۔ وہ لوگوں کی طرف ہاتھ ہلا رہی تھی اور ان کا سلام قبول کر رہی تھی اور ان کی گاڑیاں لیاقت روڈ پر آہستہ آہستہ چل رہی تھی۔ بے نظیر کی حفاظت کرنے والے لوگوں نے ایک بار بھی انہیں نہیں روکا کہ اس طرح کھڑا ہونا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ ہیرالڈو منیوز اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ 3:16 پر بے نظیر کے قافلے کو 5 سے 6 منٹ تک پارکنگ ایریا کے اندر والے گیٹ پر رکنا پڑا کیونکہ پولیس کے پاس گیٹ کھولنے کی چابی نہیں تھی۔ اس دوران بے نظیر مکمل طور پر غیر محفوظ اپنی گاڑی پر کھڑی رہی اور ان کا چہرہ اسکیپ ہیچ کے باہر نظر آتا رہا۔ اس کے بعد بے نظیر نے تقریباً 10,000 لوگوں کے سامنے آدھے گھنٹے تک تقریر کی۔ اس دوران انہوں نے 17 بار اپنے والد کا نام لیا۔ تقریر ختم ہوتے ہی وہ پورا علاقہ بے نظیر بھٹو کے نعرے لگانے لگا کہ بے نظیر بھٹو زندہ باد۔ تقریر کے بعد بے نظیر اپنی گاڑی میں بیٹھ گئیں۔ ان کی کار کافی دیر تک رکی رہی کیونکہ ان کے حامیوں نے اسے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ بھیڑ کو دیکھ کر بے نظیر کھڑی ہو گئیں اور ان کے ایمرجنسی ہیچ سے ان کی سر اور کندھے نظر آنے لگے۔ اس وقت 5:10 ہوئے تھے۔ اوون بینیٹ جونز لکھتے ہیں کہ صبح سے انتظار کرنے والے بلال کو محسوس ہوا کہ اس کا وقت آ گیا ہے۔ وہ پہلے بے نظیر کی گاڑی کے سامنے گیا اور پھر اس کے بغل میں پہنچا جہاں کم لوگ تھے۔ اس نے اپنی پستول نکالی اور بے نظیر کے سر کا نشانہ لیا۔ ایک سیکیورٹی گارڈ نے بلال کو روکنے کی کوشش کی چونکہ وہ تھوڑی دوری پر تھا، لہٰذا وہ صرف اس کے بازو کو چھو سکتا تھا۔ بلال نے 1 سیکنڈ سے بھی کم وقت میں 3 فائر کیے۔ تیسری گولی کے چلتے ہی بے نظیر اسکیپ ہیچ کے نیچے پتھر کی طرح اپنی گاڑی کی سیٹ پر گر پڑی۔ جو ہی وہ نیچے گریں بلال نے خود کچھ بم پھوڑ دیا۔ جبکہ ہیرالڈ منیوز لکھتے ہیں کہ ناہید خان نے جو بے نظیر کے دائیں طرف بیٹھی تھی، انہوں نے مجھے بتایا کہ جیسے ہی انہوں نے 3 گولیوں کی آواز سنی بے نظیر نیچے گری اور ان کے سر کا دایاں حصہ ان کی گود میں گرا۔ ان کے سر اور کان سے تیزی سے خون بہہ رہا تھا اور ان کے خون سے میرے سارے کپڑے تر ہو گئے۔ مخدوم امین فہیم جو بے نظیر کے بائیں طرف بیٹھے تھے، انہوں نے بتایا کہ جب بے نظیر گری تو ان کے جسم میں زندگی کی کوئی علامت نہیں تھی۔ ان کی گاڑی میں کسی اور کو کوئی شدید چوٹ نہیں آئی۔ وہاں ایک بھی ایمبولینس دستیاب نہیں تھی۔ بم دھماکے کی وجہ سے بے نظیر کی کار کے چاروں ٹائر پھٹ گئے تھے۔ ڈرائیور کار لوہے کی رم پر چلاتے ہوئے اسے راولپنڈی جنرل ہسپتال کی طرف لے گیا۔ لیاقت روڈ پر 300 میٹر چلنے کے بعد اس نے اسی حالت میں کار کو بائیں طرف موڑ دیا۔ کار اسی حالت میں کچھ کلومیٹر تک چلتی رہی۔ ایک جگہ جب لینڈ کلوزر نے یو ٹرن لینا چاہا تو وہ رک گئی اور آگے نہیں بڑھ سکی۔ جائے وقوع پر موجود 2 کمانڈوز گاڑیوں نے بے نظیر کی گاڑی کے پیچھے چلنے کی کوشش کی، لیکن وہ آگے کی لاشوں اور زخمی افراد کی وجہ سے آگے نہیں بڑھ سکے۔ ناہید خان نے اوون بینیٹ جونز کو بتایا کہ ہمارے سامنے بے نظیر کو ٹیکسی میں ہسپتال لے جانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ پولیس کو کچھ پتہ نہیں تھا۔ ہم ٹیکسی کا انتظار کر رہے تھے کہ 2 یا 3 منٹ میں ایک جیپ آ کر رکی۔ ہم بے نظیر کو اس جیپ میں ہسپتال لے گئے۔ وہ جیپ بے نظیر کی ترجمان شیری رحمان کی تھی۔ ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سب حملے کے 34 منٹ بعد ہسپتال پہنچے۔ ہسپتال پہنچنے کے فوراً بعد بے نظیر کو سگنیچر پر پارکنگ ایریا کے اندر لے جایا گیا۔ ان کی نہ تو نبض چل رہی تھی اور نہ ہی وہ سانس لے رہی تھی۔ ان کی آنکھوں کی پتلیاں ایک جگہ ٹھہری تھیں اور ٹارچ کی روشنی سے بھی ان میں کوئی حرکت نہیں تھی۔ ان کے سر سے مسلسل خون نکل رہا تھا اور وہاں سے ایک سفید مادہ نکل آیا تھا۔ موت کے مکمل شواہد کے باوجود ڈاکٹر سعیدہ یاسمین نے انہیں بچانے کی پوری کوشش کی۔ تھوڑی ہی دیر میں ڈاکٹر اورنگزیب خان بھی ان کی مدد کو پہنچے اور 1 منٹ کے اندر ان کے گلے میں ایک ٹیوب ڈال دی گئی۔ 6:16 پر بے نظیر کو مردہ قرار دے دیا گیا۔ سارے مردوں کو آپریشن تھیٹر سے باہر جانے کے لیے کہا گیا۔ 28 دسمبر کی رات 1 بجے ان کی میت ان کے شوہر آصف علی زرداری کے حوالے کر دی گئی،
جو چند منٹ قبل دبئی سے وہاں پہنچے تھے۔ جب زرداری پاکستان پہنچے تو ان سے بھی بے نظیر کی لاش کا پوسٹ مارٹم کرنے کی اجازت طلب کی گئی، لیکن انہوں نے اس کی اجازت نہیں دی۔ 28 دسمبر 2007 کو لڑکانہ میں گڑھی خدا بخش میں بے نظیر بھٹو کو سپرد خاک کیا گیا۔